अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं भी हों इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। आज भी मैं आप लोगों को अपने कुछ पुरानी क्लिप्स दिखाऊंगी अभी इस वीलॉग में, और इसके बारे में बता दूं कि ये 1985 से लेकर 1988 के दौरान जो ख़बरनामे और ख़बरें वगैरह थीं उनके क्लिप्स हैं, और इनमें आप ज़्यादातर साबिक़ वज़ीर आज़म मोहम्मद ख़ान जुनेजो के जो मुख्तलिफ़ मसरूफ़ियात हैं और उनसे मुताल्लिक़ जो ख़बरें हैं वो क्लिप्स आप देखेंगे। इससे पहले मैं आपसे मोहम्मद ख़ान जुनेजो का कोई थोड़ा सा मुख्तसर सा तारुफ़ करवा दूं। ये एक बहुत ही, इनका ताल्लुक़ सिंध के शहर सांगड़ से था, और ये एक बहुत ही संजीदा, मुदब्बिर और मज़बूत वज़ीर आज़म थे। मज़बूत वज़ीर आज़म मैंने इस लिहाज से कहा कि इन्होंने जनरल ज़ियाउल हक़ जैसे डिक्टेटर के साथ काम किया, और बहुत ही इन्होंने उनसे अलहदा होकर बहुत आज़ादाना फ़ैसले किए जो बिल आखिर इनकी बरतरफी का सबब बने। इसीलिए मैं ये कहती हूँ कि मोहम्मद ख़ान जुनेजो ने इक़्तिदार के लिए सियासत नहीं की, बल्कि वाकई उन्होंने मुल्क में बहाली जमहूरियत के लिए बहुत काम किया। मोहम्मद ख़ान जुनेजो मार्च 1985 में मुंतखब होकर असम्बली में आए थे, और उन्होंने आने के बाद, जब वो मतलब वज़ीर आज़म बनने के बाद जब वो पहली मरतबा अपने आबाई शहर सांगड़ गए तो उन्होंने वहाँ ये ऐलान कर दिया कि माशाअल्लाह इसी बरस उठा लिया जाएगा, क्योंकि जमहूरियत और माशाअल्लाह एक साथ नहीं चल सकते। इससे पहले उन्होंने इस बारे में जनरल ज़ियाउल हक़ से कोई मशवरा भी नहीं किया था, उन्हें बताया तक नहीं था। तो ज़ाहिर है कि जब उन्होंने ये ऐलान कर दिया तो जनरल ज़ियाउल हक़ को ये बात बहुत नागवार गुज़री, और वो इस पर खुश तो नहीं थे, लेकिन बहरहाल उन्हें उसी साल फिर मुल्क से मार्शल लॉ उठाने का ऐलान करना पड़ा। यानी मार्च में ये मुंतखब हुकूमत आई थी, और 30 दिसंबर 1985 को मुल्क से मार्शल लॉ उठा लिया गया। मार्शल लॉ के तमाम अहकाम और ज़वाबित मनसूख कर दिए गए हैं। 20 साल बाद मुल्क से हंगामी हालत खत्म कर दी गई है, आवाम के तमाम बुनियादी हुकूक बहाल कर दिए गए हैं, और सिविल अदालतों की बालादस्ती कायम कर दी गई है। सदर ममलकत का तारीखी ऐलान। जनाब स्पीकर, आज मार्शल लॉ उठाने के ऐलान के साथ चंद अहकामात जारी किए जाएंगे। इन अहकामात में से एक हुक्म के मुताबिक मौजूदा आइन अपनी तमाम शिक्कों समेत कुल्ली तौर पर बहाल है। चौथे और सबसे अहम हुक्म के तहत 5 जुलाई सन 1977 का सदारती एलामिया यानी प्रेसिडेंट्स प्रोक्लेमेशन ऑफ 5 जुलाई 1977 फौरी तौर पर खत्म कर दिया गया। मार्शल लॉ के उठाए जाने के साथ साथ मुझे 9 करोड़ अवाम की सलाहियतों पर पूरा यकीन, मुझे उनके जज्बा हुर्रियत पर फख्र, मुझे उनके एहसास जमहूरियत पर पूरा इत्मीनान है। मैं मुल्क की बागडोर उनके सुपुर्द करता हूं, और आज 30 दिसंबर 1985 को अभी और फौरी तौर पर अपनी तकरीर खत्म होने के बाद इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने मार्शल लॉ उठाने का ऐलान करता हूं। शुक्र अल्लाह। इलेक्शन कमीशन ने आज इस्लामाबाद में एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें सियासी जमातों की रजिस्ट्रेशन के लिए दरख्वास्त देने के तरीक़ाकार के मुताबिक रजिस्ट्रेशन के लिए दरख्वास्त उर्दू या अंग्रेजी में तहरीरी तौर पर पार्टी के इंतजामी सरबरा या सरबरा की तरफ से ज़ाती तौर पर
یا اس کے کسی مجاز شخص کی طرف سے پیش کی جائے گی۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے انجینئروں سے کہا ہے کہ وہ اپنے علم اور فنی مہارت کو کام میں لائیں اور عام آدمی کی بہبود کے لیے بھرپور کردار ادا کریں۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں آج تیسرے پہر ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ 1990 کے عام انتخابات جماعتی بنیاد پر ہوں گے اور ان کی جماعت اپنی 5 سالہ کارکردگی کی بنیاد پر عوام سے بھرپور اعتماد کا ووٹ حاصل کرے گی۔ آج قومی اسمبلی کو بتایا گیا کہ ملک میں 1990 تک بے گھر افراد کے لیے 7 مرلہ اسکیم کے تحت 22 لاکھ پلاٹ تیار کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے کہا ہے کہ وہ عوام کے مسائل معلوم کرنے کے لیے چاروں صوبوں کے اندرونی علاقوں کا دورہ کریں گے۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے کہا ہے کہ حکومت نے ذخیرہ اندوزی، بلیک مارکیٹنگ کو ختم کرنے اور قیمتوں کو 3 جون کی سطح پر لانے کے لیے مکمل انتظامات کر لیے ہیں اور اشیاء صرف کی زیادہ قیمتیں وصول کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ آج اسلام آباد میں چیف جسٹسوں کی بین الاقوامی کانفرنس کا افتتاح کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ ان کی حکومت نے قانون کی حکمرانی، عوام کے بنیادی حقوق اور عدلیہ کی آزادی برقرار رکھنے کا تہیہ کیا ہوا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان بجلی کی پیداوار بڑھانے کے لیے تمام جدید طریقوں کو بروئے کار لائے گا تاکہ لوگوں کا معیار زندگی بلند کیا جا سکے۔ چاروں صوبوں میں آج سے بلدیاتی انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کرانے کا کام شروع ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی طرف سے افغانستان کے بارے میں قرارداد کی بھاری اکثریت سے منظوری اس مسئلے کے بارے میں پاکستان کے اصولی موقف کی عظیم فتح ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بلدیاتی انتخابات میں بڑی تعداد میں امیدواروں کی شرکت ان انتخابات میں عوام کے جوش و خروش اور گہری دلچسپی کا ثبوت ہے۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے کہا ہے کہ ان کا سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور کویت کا دورہ انتہائی کامیاب رہا ہے اور اس سے ان ملکوں کے ساتھ تمام شعبوں میں تعاون کو فروغ حاصل ہوگا۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے آج لاہور میں کہا ہے کہ ہر شہری کو علاج معالجے کی سہولت کی فراہمی منتخب حکومت کی مجموعی ترقیاتی حکمت عملی میں سر فہرست رہے گی۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے کہا ہے کہ افغانستان کی جنگ آزادی کامیابی سے ہمکنار ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے آج تیسرے پہر سگبی پہنچنے پر اخباری نمائندوں کو بتایا کہ افغان عوام کی طویل جدوجہد کامیاب ہونے والی ہے اور پاکستان افغان عوام کی حمایت جاری رکھے گا۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو اگلے مہینے ایران کا دورہ کریں گے۔ افغانستان کے بارے میں بالواسطہ مذاکرات آج جنیوا میں شروع ہوئے۔ راولپنڈی میں افغانستان کے بارے میں سیاسی لیڈروں کی کانفرنس وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو کی اس یقین دہانی کے ساتھ ختم ہو گئی کہ مسئلہ افغانستان کے تصفیے میں قومی مفاد کو اولویت دی جائے گی۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے کہا ہے کہ پاکستان افغانستان کے مسئلے کے حل کے سلسلے میں ایسے سمجھوتے پر ہی دستخط کرے گا۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے آج کوئٹے میں ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ جنیوا سمجھوتے پر دستخط کرنے کا فیصلہ قوم کی خواہشات اور امنگوں کو پیش نظر رکھ کر کیا جائے گا۔ پاکستان نے کابل انتظامیہ کے وفد کے اس بیان کو مسترد کر دیا ہے جو اس نے ڈیورنڈ لائن کی قانونی حیثیت کے بارے میں دیا تھا۔ راولپنڈی میں وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے قومی اور علاقائی اخبارات کے مدیروں سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں وزیر اعظم نے مدیروں کے ساتھ اقتصادی، قومی اور عالمی اہمیت کے امور کے بارے میں تبادلہ خیال کیا۔ آج راولپنڈی میں جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کے چیئرمین جنرل رحیم الدین خان، وائس چیف آف آرمی اسٹاف جنرل خالد محمود عارف، بحریہ کے چیف آف اسٹاف ایڈمرل طارق کمال خان اور فضائیہ کے چیف آف اسٹاف ایئر چیف مارشل جمال احمد خان نے وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو سے ملاقات کی۔ مسٹر رچرڈ نکسن نے آج راولپنڈی پہنچنے کے تھوڑی دیر بعد اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو سے ملاقات کی۔ وہ کچھ دیر وزیر اعظم کے ساتھ رہے اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ رات 1:30 بجے قومی اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے سرکاری پارلیمانی گروپ اور آزاد پارلیمانی گروپ کے درمیان
8वें तरमीमी बिल पर समझौते का तारीखी ऐलान किया और कहा कि इस बिल की मंजूरी से मार्शल लॉ हमेशा के लिए उठाने की राह हमवार हो जाएगी। आज रावलपिंडी में वफाकी काबीना का इजलास हुआ। वजीर आजम मोहम्मद खान जुनेजो ने सदारत की। वज़राए ममलकत और सूबाई वज़राए आला ने इजलास में शिरकत की। काबीना की सब कमेटी ओजड़ी कैंप के धमाकों के बारे में अपनी रिपोर्ट आज वजीर आजम को पेश कर रही है। किया गया कौमी असम्बली और वफाकी काबीना फौरी तौर पर तोड़ दी गई हैं। और ये जो मैंने शुरू में कहा कि उन्होंने बिल्कुल कोई इख्तिदार के लिए सियासत नहीं की, बल्कि वो वाकई बहाली जमहूरियत के लिए काम करते रहे, क्योंकि वो भी अगर चाहते तो वो जनरल ज़ियाउल हक के साथ बिल्कुल मिलकर काम करते रहते, ना तो कोई बहाली जमहूरियत के लिए काम करते, क्योंकि जनरल ज़ियाउल हक तो ये चाहते ही नहीं थे कि असली वाली जमहूरियत आए, ना वो सियासी पार्टियों के लिए कुछ उनकी मदद करते, और ना वो ये फ़ैसला करते कि अब आइंदा इंतखाबात जो हैं वो जमाती बुनियादों पर होंगे। तो अगर वो ये सब ना करते और अफ़गानिस्तान में जंग के ख़ात्मे के लिए मुआहदे पर दस्तखत ना करते, और उसके बाद ओजड़ी कैंप की जिस तरह से वो चाहते थे कि रिपोर्ट सामने आए, ये फ़ैसला ना करते, तो इस किस्म के फ़ैसलों से जनरल ज़ियाउल हक बहुत ही नाराज़ थे और इसी बात पे उन्होंने जुनेजो साहब को और इल्ज़ामात लगाकर उन्हें बरतरफ कर दिया। लेकिन जुनेजो चाहते तो वो 5 बरस हुकूमत में रहते और फिर दोबारा भी मुंतखब होकर हुकूमत में आ सकते थे। तो इसीलिए मैंने इब्तिदा में ये कहा था कि मोहम्मद खान जुनेजो एक बहुत ही मुदब्बिर, संजीदा और एक ऐसे वज़ीर आज़म थे जिन्होंने इक़्तिदार के लिए नहीं बल्कि खुलूस से मुल्क की बेहतरी के लिए काम करना चाहा था।